आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मक़दम। नाज़रीन, मैं हूँ क़ाज़ी मुहियुद्दीन। ख़बरों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की ख़ास खबरों पर। मुक़द्दस माह रमज़ान के तीसरे अशरे का आज से हुआ आगाज़। शहर की मसाजिद में शब क़द्र की तलाश में बंदगान तौहीद करने लगे हैं 10 रोज़ा एतिकाफ़। मिली तंजीमों की जानिब से इल्मी और इस्लाही इज्तिमाअत मुनक़िद। फाजिल बेंच की जानिब से मार्केट कमेटी की पिटीशन खारिज करते ही म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन इंतज़ामिया आया हरकत में। 10 करोड़ रुपयों से ज़ायद के प्रॉपर्टी टैक्स की वसूली के लिए एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स मार्केट कमेटी के दफ्तर और सेक्रेटरी के कैबिन को लगा दी गई सील। बौद्ध गया का बौद्ध मंदिर बौद्ध समाज के सुपुर्द करने का जोर पकड़ने लगा है मुतालिबा। बुद्धिस्ट इंटरनेशनल की जानिब से आज हर जिले में कलेक्टर ऑफिस पर किया गया जोरदार एहतजाज। सदर जमहूरिया के नाम जिला इंतजामिया को मेमोरेंडम पेश। और रियासत बिहार के यौम तासीस पर महाराष्ट्र के राजभवन में एक भारत श्रेष्ठ भारत नामी मुहिम के तहत सकाफती प्रोग्राम मुनक़िद। डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी के फनकारों ने भी लिया तकरीब में हिस्सा। खबरें तफसील से। रमज़ान महीने के 20 अय्याम मुकम्मल हो गए और आज तीसरे अशरे का पहला दिन भी गुजर गया। लिहाजा शहर में मौजूद मसाजिद में बंदगान तौहीद शब क़द्र की तलाश के लिए 10 रोज़ा एतिकाफ़ करने लगे हैं, तो मुख्तलिफ़ मिली व समाजी तंजीमों की जानिब से इज्तिमाअत भी मुनक़िद किए जाने लगे हैं। नाज़रीन, पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मुक़द्दस माह रमज़ान में एक रात ऐसी है जो 1000 रातों से बेहतर है और वो रात लैलतुल क़द्र है, जिस रात का ज़िक्र कुरान मजीद के 30वें पारे में सूरह क़द्र में किया गया है। और यही वो रात है जिसमें खालिक़ कायनात ने सारी इंसानियत की हिदायत के लिए आसमानी किताब कुरान करीम नाजिल फरमाई। लिहाजा पैगम्बर इस्लाम ख़ुद भी आखिरी अशरे में एतिकाफ़ किया करते और अपने दीगर साथियों को भी एतिकाफ़ करने की ताकीद करते। यही वजह है कि आखिरी अशरे में शहर भर की मसाजिद में मकामी लोग 10 दिन का एतिकाफ़ करते हैं। मसाजिद में नमाज तहज्जुद का एहतमाम किया जाता है तो कुछ मिली तंजीमें 10 दिनों तक इज्तिमाअत मुनक़िद करवाती हैं। गंज शहीदा मस्जिद में भी 10 दिनों तक उलमा किराम के खिताबात रखे गए हैं, जहां वो कुरान और अहादीस की रोशनी में हाज़रीन की रहनुमाई कर रहे हैं। तो इसी तरह इस्लामिक रिसर्च सेंटर की जानिब से भी हज हाउस की इमारत में 10 रोज़ा प्रोग्राम मुनक़िद किया गया है, जहां एडवोकेट फैज़ सैयद ने हाज़रीन की रहनुमाई करते हुए कहा कि रमज़ान का महीना ख़रीदारी और खाने पीने का महीना नहीं है, बल्कि ये महीना तो तज़किया नफ्स का महीना है, अल्लाह से क़ुर्बत बढ़ाने का महीना है, खुद में तक़वा पैदा करने का महीना है। लिहाजा उन्होंने इस महीने में तज़किया नफ्स पर जोर देते हुए गैर ज़रूरी ख़रीदारी और खाने पीने में ज़्यादती से गुरेज करने की तलक़ीन हाज़रीन से की। दोनों ही तकारीब में उलमा किराम और दानिश्वरों ने इस बाबरकत महीने में इबादत, रोज़े, क़यामुल लैल, कुरान की तिलावत और सदका व खैरात की अहमियत पर रोशनी डाली। इतनी गालियाँ मुसलमानों के महल्ले से अगर गुजर जाओ, अजान अल्लाह का नाम सुनने को मिले ना मिले, एक आध गाली जरूर कान में पड़ेगी। बच्चे गोटियां खेलते खेलते इतनी गंदी गाली दे देते हैं कि थोड़ी देर अगर रुके तो कान में से खून निकलना शुरू हो जाएगा। यानी गालियां देना एक आम बात हो गई है। बल्कि जब दो दोस्त मिलते हैं, जो जिगरी हो, लंगूटी यार जिसको बोलते हैं, और मिलने के बाद अगर वो एक दूसरे को गाली ना दे तो ऐसा लगता है कि ये दोस्त है ही नहीं, ये जिगरी दोस्त नहीं है, कम से कम ये ऐसे फॉर्मल दोस्त है लगता। वो मिलकर एक दूसरे को गाली देने बनता माँ बहन की, तब ऐसा लगता है कि हाँ ये बहुत जिगरी दोस्त है। और आसपास वाले उसको बुरा भी नहीं समझते, अरे बोलते वो उनकी दोस्ती है, वो बचपन से दोस्त है। अगर बचपन से दोस्त है तो अब गालियां देना जायज है। जायज तो पता नहीं सवाब उसको बना दिया, ऐसा लगता है कि गालियां देने से सवाब मिलता रही है। हमारे बारे में अगर गलत बताया जा रहा है तो सच बताऊं तो हमारा जो बोलचाल है और हमारे जो अखलाक है या हमारे जो मामलात है
کہیں نہ کہیں ان کی باتوں کو سچ ثابت کرنے میں وہ مددگار بن رہے ہیں. ہمارے معاملات کتنے خراب ہو چکے ہیں. آپ خود سوچئے کہ ہم اپنوں سے معاملات کرنے میں، ویوہار کرنے میں 100 بار سوچتے ہیں، 100 بار سوچتے ہیں. ہماری لینگویج دیکھو، ہمارا بات کرنے کا طریقہ اور لہجہ دیکھو، کس طریقے سے ہم ایک دم ورسٹ جو ہوتی ہے وہ لینگویج میں بات کرتے ہیں. آج کل ہمارے مسلم نوجوانوں کے منہ میں گالیاں تو جیسے بھیگنے کو رکھی ہوئی ہے. اتنی گالیاں، بات بات میں گالیاں. پہلے زمانہ ایسا تھا کہ پورے سماج کا ناصر بنی ہوئی ہے. دیندار متقی لڑکیوں کے نکاح اس کی وجہ سے نہیں ہو پا رہے ہیں. ہر لڑکی کا نکاح بھی اس کی وجہ سے نہیں ہو پا رہا ہے. اب ایک سمپل فیکٹ میں بتاتا ہوں، میری اسکن جیسی ہے، میری اہلیہ کی اسکن ہے، بچے ویسی پیدا ہوں گے نا، ان کے کلر شیڈز کیسے چینج کریں گے؟ نیچرل چیز ہے. جو چیز مینوفیکچر ہوتی ہے اس کے اندر آپ کلر ڈال سکتے ہیں، کلر کوڈ چینج کرو، کلر ٹائپ چینج کرو، لیکن جو چیزیں پیدا ہوتی ہیں اس کو آپ نتھنگ، کچھ نہیں کر سکتے. بچے پیدا ہوتے ہیں. بہرحال لیکن اب یہ چل رہا ہے کہ جس کو کہتے ہیں کیا بولوں، بہرحال میں نے چیلنج دے دیا، دیکھیں کیا ہوتا ہے. آگے چل قبول کرے اس چیلنج کی، میرے جیسا ڈھونڈ رہے ویسا پیدا کر کے بتانا. میرا 9 پوائنٹ یاد رکھیے ہمارا وہ یہ ہے، جنس کی بنیاد پہ فرق کرنا. آج کل یہ بھی بڑا چل رہا ہے کہ جنس کی بنیاد، مطلب یہ ڈیبیٹس چل رہی ہے دنیا کے اندر کہ کون سا جنس افضل ہے، مردوں کا یا عورتوں کا. ہر کوئی وہ کر رہا ہے، ہر موومنٹ چل رہے ہیں. فلاں ہے عورتیں بڑی، مردوں کی ضرورت نہیں، بغیر مرد کی بھی دنیا چل سکتی ہے عورتوں سے. مرد بولے ہم کو عورتوں کی ضرورت نہیں ہے، بغیر عورتوں کی بھی جو آج کل اولادیں پیدا ہو سکتی مشینوں کے ذریعے. ٹیکنالوجی آ رہی ہے، اس کے اندر آپ یہ ساری چیزیں ماں کے رحم کے علاوہ بھی کر سکتے ہیں. آپ چیلنجز چل رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں کوئی جنس دوسرے جنس سے افضل مفضول نہیں ہے، دونوں مل کر دنیا چلاتے ہیں. یہ پورا دنیا میں وار چل رہی ہے. یہ چل الحمدللہ مسلمانوں میں یہ سب چیزیں نہیں ہیں، لیکن ساری دنیا میں وار ہے. آپ جائیے انٹرنیٹ کے اوپر، جنگیں چل رہی بھائی فیمینزم کی. ادھر کیا ہے، الفا میل ہے، الفا میل، یہاں پورے الفا میل یہاں سے آتا ہے. جنگیں چل رہی بھائی، ادھر فلاں یہ اور وہ، کوڈنگس آ گئی، جنریشن کے ٹائپس آ گئے، میل کے ٹائپس آ گئے، فیمیل کے ٹائپس آ گئے، فلاں ہو گئے. یہاں موٹی نہیں ہے، وہاں صحت مند ہے، لیکن چنچل ایسا کام کرتی اس کے صحت کے ساتھ جسی کو انتہا نہیں. ایسی کئی بچیاں تھیں جس کو آپ نہیں بول کے تو چھوڑا تھا نا، وزن زیادہ ہے، وزن زیادہ ہے، وزن زیادہ ہے. اچھا وزن زیادہ ہے تو مجھے بتاؤ، چلو سنو غور سے سنو. آپ نے کوئی چیز مارکیٹ سے خریدی، ٹھیک ہے، مطلب جیسا کہ آپ نے اے سی خرید کے لایا، تو اے سی کا وزن ہے 50 کلو. تو یہاں طے کر سکتے 50 کلو کا، اسی طرح زیادہ ہو جائیں گے، دیوار قیمت 40 کا لا لو، تو زندگی بھر 40 کا رہتا. یہاں لانے کے 6 مہینے بعد کیا ہونے والا آپ کو پتا نہیں ہے. لائے تھے تو 40، پہلی ولادت میں 50، سیکنڈ بچے کے بعد 55، تھرڈ کے ٹائم تو سوچتے نہیں آپ 65 70 پار ہو چکے ہیں. اب دونوں گاڑی پہ نہیں آتے. اب کیا کریں گے 3-4 سال بعد؟ ریپلیسمنٹ چینج کر دیں گے. نہیں ہوتا ہے نا، دیکھیے نہیں ہوتا. یہ نیچرل چیز ہے، سب زندگی ایسا ہی ہوتا ہے. یہی گھر میں اپنی والدہ کو دیکھ لیجیے آپ، ہے نا، صحت مند خاتون، کھاتے پیتے گھر سے بلانگ کرتی مسلم خواتین، ان کی صحت سے پتہ چلتا ہے ماشاء اللہ. نیو واٹر سپلائی اسکیم کے تحت پیٹھن روڈ سے متصل ڈالی گئی 2500 ملی میٹر قطر والی پائپ لائن کے تحفظ کے لیے 18 کروڑ روپیوں کی لاگت سے کرش بیریئرز لگائے جا رہے ہیں. یہ اطلاع میونسپل ایڈمنسٹریٹر جی شریکانت نے گزشتہ روز ایک پریس کانفرنس میں دی. گزشتہ روز بلائی گئی پریس کانفرنس میں انہوں نے صحافیوں کو بتایا کہ 2500 ملی میٹر قطر والی پائپ لائن ڈالنے کے بعد نیشنل ہائی وے اتھارٹی نے اس پر کیریج وے کا کام مکمل کیا، جس کی وجہ سے پائپ لائن کے تحفظ کا مسئلہ پیدا ہو گیا تھا. لہٰذا روڈ کی ایک جانب زمین ایکوائر کر کے راستہ کشادگی کا فیصلہ کیا گیا تھا، جس کے لیے 307 کروڑ روپیوں کا خرچ درکار تھا. لہٰذا مہاراشٹر جیوت پرادھیکرن نے فی الحال وہاں 18 کروڑ روپیوں کی لاگت سے کریش بیریئرز لگائے گئے ہیں. یہ اطلاع म्युनिसिपल ॲडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत ने दी. परंतु मला एवढंच सांगायचं ते योजना मुव्हिंग आहे, कुठे स्थगिती नाही. आता शेवटचं जे आहे, शेवटचे हातोडे फार अवघड आहे. आता तुम्ही बघाल, कारण बरेच तुम्ही पत्रकार व्हिजिट केलेलं आहे, जाकवेल असेल, रॉ वॉटर रायझिंग लाईन असेल, की आता 5% काम होतंय आणि ज्या ज्या ठिकाणी काम एकदम ब्लास्टिंग करून काढावं लागतं. आणि जैकवेल साठी सुद्धा त्यांना माती फिर ये बहुत बड़े पैमाने पे ये हो, लेकिन इतना तो मैं कहूँगा ये
आखरी उन्हाळा असणार, थोडेफार वाईट स्वरूपात जाणार. याच्यानंतर या शहरामध्ये म्हणजे उन्हाळा अशी वाईट जाणार नाही. रोड खाते पाईप तर काही पर्याय देणार त्यांना पर्याय जे काही 18 करोड रुपये लागते तो MJP पैसे द्यायला पण सांगितलं. त्याला डब्ल्यू क्रॅश बॅरियर जेवढा त्या ठिकाणी पाईपलाईन येतो ते क्रॅश बॅरियर करून त्याला त्याच्यावरनं कधी गाडी जाणार. पहिला पण ते म्हणत होते की आमच्या गाडी गेलं तर काही अडचण नाही आहे, तरी आम्ही डबल प्रोटेक्शन मध्ये आम्ही ते क्रॅश बॅरियर सूचना केली. पार्शली 200 ml ची हे सुरू होईल म्हणजे एप्रिलमध्ये होऊ शकतं का? 1.5-2 किलोमीटर अजून पाईपलाईनचं काम बाकी आहे. That you need to ask. MG. Yesterday मी काल मीटिंग मध्ये नव्हतो, परंतु म्हणजे त्यांचे थोडे एकाच महिना मागे पुढे होईल. आता हे उरलं नाहीये की हे होईल का एप्रिल 30च होईल का. आता मी आमचे सेफर साईड मी म्हणेल सप्टेंबर, परत आता सप्टेंबर सांगितलं. म्हणजे आता आमची उद्देश नाही, आमची स्वप्न पहिलेच एक कारण काय मी यापूर्वी पण तुम्हाला सांगितलं, मी रिअलिस्टिक डेट दूंगा तो वो फिर तुम बात ही बंद कर दोगे. एमजीपीला काय घाय पडली होती? हा? एमजीपीला काय घाय पडली? 2 महिने थांबतील लोक, आता काम दिसलंय कारण लोकांना. काय या शहराने एवढा वर्ष भोगले, 2 महिने उशीर तर अजून 2 महिना उशीर झालं तरी काही अडचण नाही. आम्ही हेच म्हणतो, इन द रन अप टू द क्वांटिटी, इन द रन अप टू द चेजिंग डेट, डोंट कॉम्प्रोमाइज. ते ह्या अजून काही नवीन परत हे आला आहे हेच राहून गेलं, असे नाही व्हायला. जैसे ही बॉम्बे हाई कोर्ट के औरंगाबाद बेंच ने ज़रई पैदावार बाज़ार कमेटी की जानिब से दाखिल करदा पिटीशन खारिज की, म्यूनिसिपल इंतज़ामिया हरकत में आ गया और 10 करोड़ रुपयों से ज़ायद के प्रॉपर्टी टैक्स वसूल करने के लिए बाज़ार कमेटी के दफ्तर और सेक्रेटरी के कैबिन को सील लगा दी. ये कार्रवाई म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत की हिदायत पर डिप्टी म्यूनसिपल कमिश्नर अपर्णा थीटे की रहनुमाई में असिस्टेंट कमिश्नर प्राजक्ता वंजारी, टैक्स सुपरिंटेंडेंट सचिन सोनी, मुकुल बांगर, दाभाड़े, पिगड़े, शेख इम्तियाज़ और नागरी मित्र पथक में शामिल अमले ने अंजाम दी. म्यूनसिपल ज़राए के मुताबिक मार्केट कमेटी के 5 सील हॉल और खुली अराजी पर साल 2016 में प्रॉपर्टी टैक्स आयद किया गया था, जिसके खिलाफ मुताल्लिका कमेटी के ज़िम्मेदारान ने बॉम्बे हाई कोर्ट की औरंगाबाद बेंच में पिटीशन दाखिल की थी और AMC को कुछ पार्ट पेमेंट किया था. मगर अब मार्केट कमेटी की इन 5 सील हॉल और खुली अराजी पर आयद करदा टैक्स के बकाए 10,32,423 रुपये वसूल तलब हैं. लिहाजा फाजिल बंच का हुक्म पाते ही म्यूनसिपल अफसरान हरकत में आ गए. जाधववाड़ी इलाके में मौजूद मार्केट कमेटी और चेयरमैन के कैबिन को सील लगा दी. अब देखना यह है कि मार्केट कमेटी के ज़िम्मेदारान इस मामले को किस तरह से डील करते हैं, या फिर वो म्यूनसिपल इंतज़ामिया से ताउन करते हुए टैक्स बकाए कब तक अदा करते हैं. ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा. गो के साल रवां प्रॉपर्टी टैक्स की वसूली में इजाफ़ा हुआ है, लेकिन इस काम से मैं मुतमईन नहीं हूँ. इन ख्यालात का इजहार म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत ने किया. उन्होंने बताया कि टैक्स वसूली के कामों में जिन मुलाजिमीन ने लापरवाही बरती है उनके खिलाफ सख्त एक्शन तय है. 1 अप्रैल को अप्रैल फूल नहीं मनाया जाएगा, बल्कि अच्छा काम करने वालों को फूल देकर इस्तकबाल किया जाएगा और लापरवाही बरतने वालों पर कार्रवाई होगी. आतापर्यंत जी प्रगती केलेली आहे ते माझे तरी समाधानकारक नाही आहे. आणि ज्या कर्मचारी कामचुकारपणा केलं, अप्रैल 1 ला इस बार फूल नहीं बनाएंगे, फूल देंगे. मतलब उनका परफॉर्मेंस असेसमेंट होगा आणि प्रत्येक कर्मचारीचा असेल. प्रत्येक रिस्ट्रक्चरिंग एप्रिल 1st वीक में बरेच रिस्ट्रक्चरिंग आम्ही करणार आहे. असलेलं सेवानिवृत्त, आउटसोर्सिंग आणि कॉन्ट्रॅक्च्युअल या सर्व कर्मचारी वेट फॉर अ बिग सरप्राइज. इसी तरह उन्होंने
صحافیوں کو بتایا کہ مالی سال 2025-26 کے لیے بہت جلد بجٹ پیش کیا جائے گا اور شاید یہ بجٹ میونسپل کمشنر کی جانب سے پیش کیا جانے والا آخری بجٹ ہوگا، اس لیے اسے ریئلسٹک بنایا جا رہا ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ 22 مارچ یعنی سنیچر کو ٹیکس لوک عدالت میں منعقد کی جا رہی ہے اور اس کو عوام کی جانب سے ملنے والے رسپانس کو دیکھ کر آئندہ کا لائحہ عمل تیار کیا جائے گا تاکہ مالی سال کے ختم ہونے میں جو 8-10 دن بچے ہیں اس میں زیادہ سے زیادہ ٹیکس وصولی کی جا سکے۔ دن بتائیں گے، اس دن کا آج ہی بتائیں گے تو کیسا ہوگا؟ مطلب لیکن اس بار پریپریشن تو ہم نے ہر ڈپارٹمنٹ کا تھوڑا مطلب I assume that he is going to be last administrative budget hoping तो त्या अनुषंगाने काय काय मतलब सेल्फ सस्टेनेबल महापालिकेकडे आपण वळण्याच्या अनुषंगाने करावं त्याच्या दिशेने आपण तयारी केलेली आहे। सोमवार आणि उद्या लोक अदालत आहे, तर उद्याचा आम्ही अनुभव बघून त्याचा पुढचा अजून 7 दिवस आहेत आमच्याकडे, 8 दिवस उद्याचा रिस्पॉन्स बघून आणि उद्या न्यायालयामध्ये काय त्याचा निर्णय होतील त्या अनुषंगाने आम्ही पुढील निर्णय घेऊ। परंतु ज्या ज्यांना लोक अदालतची नोटीस भेटलेली आहे कृपा करून लोक अदालत कुठे डिस्ट्रिक्ट मध्ये आमच्या टीम पण असणार आहे, त्या ठिकाणी आपण यावं। आपल्या काही अडीअडचणी असतील त्यापूर्वी आम्ही प्रत्येक वेळा कर समाधान शिबिर पण घेत होतो, प्रत्येक अल्टरनेटिव्ह फ्रायडे। त्यासोबतच महाकर समाधान शिबिर पण घेतले, ज्यांना ज्यांना अडीअडचणी होत्या ते पण दूर झाले। आणि त्यासोबतच आता महालोक अदालतची पण आपण नोटिसेस पाठवल्या, लोक येऊन त्यांच्या काय तडजोडी ज्या पद्धतीने होतील ॲडिशनल कमिशनर DMC जनरल ऑफिसर्स त्या ठिकाणी असणार आहेत आणि जागेवरच निर्णय घेण्याचा अधिकार मी ॲडिशनल कमिशनरला आणि उपायुक्तांना दिलेला आहे, ते जागेवर ते निर्णय घेऊन आम्हाला कळवतात। ताल्लुका कन्नड़ के बेशतर देही मकामात पर ज़ेर ज़मीन पानी की सतह घट जाने की वजह से वहाँ पानी की किल्लत महसूस की जाने लगी है और इस मसले को हल करने के लिए खानगी कुओं को तहवील में लेने की तजवीज़ पंचायत समिति दफ्तर को पेश की गई है। वाज़ेह है कि इस साल औसत से कहीं ज़्यादा बारिश हुई थी और हर तरफ नदी नाले और डैम ओवरफ्लो हो गए थे, मगर इस पानी को ज़ख़ीरा करने में इरिगेशन डिपार्टमेंट कम पड़ गया और वो पानी बहकर यूं ही ज़ाय हो गया, जिसकी वजह से मौसम गर्मा के आगाज़ पर ही ताल्लुका कन्नड़ के बेशतर देहातों में पानी की किल्लत महसूस की जाने लगी है। लिहाजा इन मुतासरा मकामात पर पानी फराहमी के लिए ग्राम पंचायतों के 12 खानगी कुएँ तहवील में लेने की तजवीज़ कन्नड़ पंचायत समिति में पेश की गई है, जिसमें देवगांव रंगारी में 2, खामगांव में 1, तांदुलवाड़ी में 1, शेलगांव में 1, इस तरह 4 देहातों में 5 तजावीज़ तहसील सतह पर पेश की गई हैं। इसी तरह औराड़ी में 1 और अडुल में 3, गोरपिंपरी में 1, गोहाली तांडा में 1 और जिहोर तांडा में 1, इस तरह से 5 देहातों के लिए 7 कुएँ तहवील में लेने की तजावीज़ का साइट इंस्पेक्शन और दीगर मकामात के लिए भी खानगी कुएँ तहवील में लेने के लिए मज़ीद तजवीज़ात पेश किए जाने का इम्कान है। क्रिएटिव इंग्लिश स्कूल की सालाना गैदरिंग जोश व खरोश से मनाई गई, जिसमें तलबा ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और मुख्तलिफ सकाफ़ती प्रोग्राम्स पेश करके हाज़रीन से दाद वसूल की। इस तकरीब का इफ्तिताह ज़िला भंडारा के रिटायर्ड कलेक्टर डॉक्टर नरेश गीते के हाथों किया गया, जबकि युवराज विसारे, सारथ मस्के, आराध्या गजीले, आराध्या सी तपंकर, समर्थ पवार, गीता पवार, अनुजा चांगुलपाई, अनुश्री चांगुलपाई, रहमान पठान, काव्या पांडे व दीगर मेहमानाने खुसूसी की हैसियत से शरीक थे। डॉक्टर गीते ने अपने सदारती खुतबे में इस खुशी का इजहार करते हुए कहा कि उन्हें इस बात पर फ़ख्र है कि इस स्कूल में बेहतर तालीम के साथ साथ तलबा को अखलाक भी सिखाए जाते हैं। वो ये भी जानते हैं कि स्कूल इंतज़ामिया की सारी नज़र स्कूल की तरक्की पर मरकूज़ है। उन्होंने माहिर तालीम SP जवड़कर की तारीफ़ में कहा कि उन्होंने उनके भांजे शरद जौले और ग्रीष्मा जौले को अच्छी तालीम दी और उनकी बेहतर अंदाज में
کردار سازی کی، جس کی وجہ سے شرد نے IIT میں نمایاں کامیابی حاصل کی اور وہ آج امریکہ میں سیٹل ہے اور خود کی کمپنی چلا رہا ہے۔ گریشما بھی مائکروسافٹ کمپنی میں کام کرتی ہے۔ اس موقع پر شدری آشرم کے چیف منی بابا، حاجی غفار پٹھان، عمران پٹھان، سوشل ورکر آنند بھالیکر، پروفیسر راجندر کھنڈیلوال، سیما کھنڈیلوال، پرشانت کھروڑکر، آشیش شینڈگے اور یوگیش کاتھا و یوگیتا کاتھا نے بھی طلباء کو مبارکباد پیش کی۔ اس تقریب میں اسکول کے سابق طلباء، ان کے سرپرست اور دیگر بڑی تعداد میں شریک ہوئے۔ پروگرام کا تعارف ایس پی جوڑکر نے پیش کیا۔ بعد ازاں اسکولی طلباء نے مختلف صحافتی پروگرام پیش کیے۔ اسی طرح بین الاقوامی شہرت یافتہ کھٹک ڈانسر اجے شینڈگے نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ گیا میں موجود بودھ وہار کو بودھ سماج کے سپرد کیا جائے، اس مطالبے پر بدھسٹ انٹرنیشنل نیٹ ورک کی جانب سے آج ضلع کلکٹر آفس پر زوردار احتجاج کیا گیا اور ایک مطالباتی میمورنڈم صدر جمہوریہ ہند کے نام ضلع انتظامیہ کے سپرد کیا گیا۔ واضح رہے کہ بدھ گیا میں موجود بودھ وہار کو بدھ سماج کے سپرد کرنے کا مطالبہ زور پکڑنے لگا ہے اور مختلف سیاسی جماعتوں اور سماجی تنظیموں کی جانب سے اس مطالبے کو لے کر احتجاج و مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے۔ اس ضمن میں بدھسٹ انٹرنیشنل نیٹ ورک نامی ادارے کی جانب سے آج ضلع کلکٹر آفس پر زوردار احتجاج کیا گیا۔ سبھی اضلاع کے ضلع کلکٹر دفاتر پر احتجاج و مظاہرے کیے گئے اور میمورنڈم صدر جمہوریہ کے نام ضلع انتظامیہ کو پیش کیے गए। अशा ही छोटी अपेक्षा याच्यासाठी आहे आमची की आमचा विहार, आमच्या हक्काचं विहार जे आहे बुद्धांचं, ते आमचा बुद्ध अनुयायांकडे सोपित करण्यात यावे। आणि आमचं जसं तुम्ही तुमच्या मंदिरावर ब्राह्मण आहे तसे ब्राह्मणांनी त्यांच्याच मंदिरावर राज्य करावं, आमच्या विहारावर त्यांचं अस्तित्व असू नये अशी आमची छोटी अपेक्षा आहे आणि त्या माध्यमातून आम्ही हे रैली इथे आयोजित केलेली आहे। स्वाति विश्वजीत गोरा। फायर ब्रिगेड डिपार्टमेंट के पास जो फायर टेंडर्स हैं वो बड़े हैं, जिसकी वजह से शहर के तंग रास्तों पर ये गाड़ियां नहीं जा सकती और आग लगने के हादसात पेश आने पर वहाँ बड़े पैमाने पर माली नुकसान हो रहा है। लिहाजा इस संगीन मसले को हल करने की गर्ज से फायर डिपार्टमेंट के लिए मिनी फायर टेंडर ख़रीदे जाएं। ये मतालबा MIM के यूथ और लेडी विंग की जानिब से म्यूनिसिपल इंतज़ामिया से किया गया। इस ज़िमन में एक मेमोरेंडम म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत के सुपुर्द किया गया। वफ्द में शामिल अफराद ने म्यूनसिपल कमिश्नर को बताया कि हमारा शहर एक तारीख़ी शहर है, मगर इस शहर का 70% के करीब का इलाका ऐसा है जहाँ की सड़कें 20 ता 25 फीट चौड़ी हैं, जिसकी वजह से इन इलाकों में फायर ब्रिगेड डिपार्टमेंट की गाड़ियों को गुजरने में दिक्कतों का सामना रहता है और जिस इलाके में आग लगने के वाक़यात पेश आते हैं वहाँ तक ये गाड़ियाँ पहुँच नहीं पाती और ऐसे इलाकों में लगी आग पर काबू पाना मुश्किल हो जाता है और वहाँ बड़े पैमाने पर नुकसान होता है। लिहाजा ऐसे इलाकों में आग लगने के वाक़यात रौनुमा होने पर वहाँ लगी आग पर काबू पाने के लिए फायर अमले को मिनी फायर टेंडर्स से मुज़य्यन किया जाए। ये मुतालबा वफ्द में शामिल अफराद ने म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत से किया और इस ज़िमन में उन्हें एक मेमोरेंडम पेश किया। कमिश्नर को दिए गए मेमोरेंडम पर MIM के ज़िला सदर समीर अब्दुल-साजिद, यूथ के कारगुजार सदर जावेद खान, यूथ विंग के सेक्रेटरी शेख सलीम, ख़वातीन इकाई की कारगुजार सदर अंकिता गजहंस, अनीस पटेल और दीगर ओहदेदारान के दस्तखत है। एक भारत श्रेष्ठ भारत नामी मुहिम के तहत महाराष्ट्र राजभवन में रियासत बिहार के यौम तासीस पर एक कल्चरल प्रोग्राम मुनक़िद किया गया, जिसमें डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी के नौजवान फ़नकारों ने भी हिस्सा लिया। वाज़ेह है कि मुख्तलिफ़ रियासतों का यौम तासीस मनाने की गर्ज से राजभवन में एक तकरीब मुनक़िद की गई थी, जिसमें रियासत महाराष्ट्र के गवर्नर CP राधाकृष्णन की खुसूसी मौजूदगी में राजभवन महाराष्ट्र में बिहार का यौम तासीस मनाया गया। साल गुज़िश्ता ईशानिया भारत के सकाफ़ती प्रोग्राम में यूनिवर्सिटी की टीम ने शिरकत करके 1 लाख के इनामात जीते थे। इस मरतबा रियासत बिहार के यौम तासीस पर दरबार हॉल राजभवन मुंबई में कल्चरल प्रोग्राम मुनक़िद किया गया, जिसमें
چانسلر سی پی رادھا کرشنن، وائس چانسلر ڈاکٹر وجے پھلاری سمیت دیگر معزز شخصیات شریک تھیں۔ اس موقع پر یونیورسٹی کے 12 نوجوان فنکاروں نے بہار کے ریاستی گیت، جھیجھیا، جٹ جٹن رقص اور بھوجپوری گیتوں سمیت مختلف کلچرل پروگرام پیش کیے۔ گزشتہ روز ٹاؤن ہال علاقے میں موجود فلائی اوور برج کے نچلے حصے میں ایک الیکٹرک ڈی پی زوردار پٹاخوں کے آواز کے ساتھ جلنے لگی، جس کی وجہ سے راہگیروں پر خوف طاری ہو گیا تھا۔ ناظرین، آزاد چوک علاقے میں موجود فرنیچر کی دکانوں میں لگی بھیانک آگ کا سانحہ ابھی تازہ ہی تھا کہ گزشتہ رات اچانک سے پٹاخوں جیسی آواز پیدا کرتے ہوئے ٹاؤن ہال برج کے نچلے حصے میں موجود ایک الیکٹرک ڈی پی میں اسپارکنگ ہوتی رہی اور وہ ڈی پی جلنے لگی۔ پٹاخوں جیسی آواز سن کر راہگیر خوفزدہ ہو گئے، پھر ڈی پی میں لگی آگ دیکھ کر ان لوگوں نے آگے بڑھنے کی ہمت نہیں کی۔ کچھ دیر کے بعد خود ہی اسپارکنگ بند ہو گئی اور راہگیروں نے راحت کی سانس لی۔ اپنی شادی کے موقع پر گھر میں منعقدہ مذہبی پروگرام میں شرکت کے لیے اپنے دادا کو لانے گئے نوشا کو ریت سے لدے ایک ٹپر نے زوردار ٹکر دے ماری۔ اس حادثے میں اس نوجوان کی جگہ پر ہی موت ہو گئی۔ ذرائع سے موصولہ اطلاع کے مطابق ضلع ہنگولی کے تعلقہ سین گاؤں کے مضافات کاپڑ سنگ کے نوجوان جس کا نام گنیش 3 پورے بتایا جا رہا ہے، اس کی شادی 24 مارچ کو پربھنی کے پمپل گاڑے کی لڑکی سے ہونا طے پائی تھی، لہٰذا شادی کے ضمن میں اس کے مکان پر ایک مذہبی تقریب رکھی گئی تھی اور اس تقریب میں شرکت کے لیے وہ اپنے دادا کو لانے موٹر سائیکل سے واگ جاڑیے گاؤں جا رہا تھا کہ ریت سے لدے ایک ٹپر نے گنیش کو زوردار ٹکر دے ماری۔ ٹکر اتنی شدید تھی کہ گنیش کی جگہ پر ہی موت ہو گئی اور اس کی موٹر سائیکل 100 میٹر تک گھسیٹتی چلی گئی۔ گنیش اپنے والدین کا اکلوتا بیٹا تھا، جبکہ اس کی 3 بہنیں ہیں اور وہ پونا کی ایک خانگی کمپنی میں نوکری کرتا تھا اور شادی کے لیے وہ گزشتہ 15 دنوں سے اپنے گاؤں آیا ہوا تھا اور حادثے کا شکار ہو کر اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ گنیش کی اس ناگہانی موت سے کاپڑ سنگ گاؤں میں غم کا ماحول ہے اور گاؤں والوں میں سخت ناراضگی پائی جا رہی ہے۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی سرخیوں پر۔ مقدس ماہ رمضان کے تیسرے عشرے کا آج سے ہوا آغاز۔ شہر کی مساجد میں شب قدر کی تلاش میں بندگان توحید کرنے لگے ہیں 10 روزہ اعتکاف۔ ملی تنظیموں کی جانب سے علمی و اصلاحی اجتماعات منعقد۔ فاضل بینچ کی جانب سے مارکیٹ کمیٹی کی پٹیشن خارج کرتے ہی میونسپل کارپوریشن انتظامیہ آیا حرکت میں۔ 10 کروڑ روپیوں سے زائد کے پراپرٹی ٹیکس کی وصولی کے لیے ایگریکلچر پروڈکٹس مارکیٹ کمیٹی کے دفتر اور سیکریٹری کے کیبن کو لگا دی گئی سیل۔ بودھ گیا کا بودھ مندر بودھ سماج کے سپرد کرنے کا زور پکڑنے لگا ہے مطالبہ۔ بدھسٹ انٹرنیشنل کی جانب سے آج ہر ضلع میں کلیکٹر آفس پر کیا گیا زوردار احتجاج۔ صدر جمہوریہ کے نام ضلع انتظامیہ کو میمورنڈم پیش۔ اور ریاست بہار کے یوم تاسیس پر مہاراشٹر کے راج بھون میں ایک بھارت شریشٹھ بھارت نامی مہم کے تحت ثقافتی پروگرام منعقد۔ ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر مراٹھواڑہ یونیورسٹی کے فنکاروں نے بھی لیا تقریب میں حصہ۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہیں ختم ہوتی ہے۔ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے میں قاضی محی الدین آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔